बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नबूवत से पहले की ज़िंदगी। अरब का वो दौर जब जहालत, कबायली तासुब और तलवार का राज था। हर तरफ इंतशार था और मामूली बातों पर साला साल जंगें लड़ी जाती थी। लेकिन इसी तीरा व तारीक माहौल में एक ऐसी शख्सियत परवरिश पा रही थी जिसने आगे चलकर दुनिया को अमन, इंसाफ और इखलाक का दर्स देना था। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवानी के उन दो अहम तरीन वाक़ियात की जिन्होंने अरब की तारीख़ पर गहरे नकूश छोड़े, हर्ब फज्जार और हल्फ़े फजूल। आइए वक्त में पीछे चलते हैं और जानते हैं कि इन तारीख़ी वाक़ियात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या किरदार था। सबसे पहले बात करते हैं हर्ब फज्जार की। फज्जार लफ्ज़ फजूर से निकले हैं जिसके मायने हैं गुनाह, बुराई या हद तोड़ना। इस जंग को हर्ब फज्जार इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जंग उन महीनों में लड़ी गई जिनमें जंग करना अरब के कदीम कवानीन के मुताबिक सख्त हराम और गुनाह समझा जाता था, यानी हुर्मत वाले महीने। जंग की वजह। ये जंग कबीला कुरैश, कुनाना और कबीला कैस अलियान के दरमियान हुई। जंग की वजह एक मामूली तनाज़ा और एक शख्स का कत्ल था, लेकिन कबायली अना की वजह से इसने एक बड़ी जंग की शक्ल इख्तियार कर ली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिरकत। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक तकरीबन 15 से 20 साल के दरमियान थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबई तौर पर जुल्म, खून खराबे और बेमकसद जंगों से सख्त नापसंदीदगी फरमाते थे। लेकिन चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबीला कुरैश इस जंग में शामिल था, इसलिए ख़ानदानी और कबायली वाबस्तगी के बाइस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मैदान जंग में जाना पड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जंग में खुद किसी पर तलवार नहीं उठाई और ना ही किसी को कत्ल या ज़ख्मी किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम सिर्फ़ अपने अमज़ादों और चचाओं, ख़ास तौर पर हज़रत अबू तालिब को दुश्मन के फेंके हुए तीर उठा उठा कर पकड़ाना था ताकि वो अपना दिफा कर सकें। तारीख़ दान बताते हैं कि ये जंग कई साल जारी रही और बिला आखिर सुलह पर ख़त्म हुई। इस जंग ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक पर गहरा असर छोड़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एहसास हुआ कि अरब का माशरा अमन और इंसाफ का कितना मोहताज है। हर्ब फज्जार के इख्तिताम के बाद मक्का के तमाम दानिशमंद और बाशऊर लोग इस बात पर गौर करने लगे कि इस तबाहकुन जंग ने माशरे को कितना नुकसान पहुंचाया है। इसी दौरान एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने एक तारीख़ी मुआहदे को जन्म दिया। यमन का एक ताजिर अपना सामान तिजारत लेकर मक्का आया। मक्का के एक बाअसर शख्स आस बिन वाइल ने इसका सामान खरीद लिया, लेकिन इसकी कीमत देने से साफ इनकार कर दिया। जब इस मजलूम ताजिर ने कुरैश के दीगर सरदारों से मदद मांगी तो उन्होंने आस बिन वाइल के असर व रसूख की वजह से इस गरीब ताजिर की मदद करने से इनकार कर दिया। इस मजलूम शख्स ने मक्का की एक पहाड़ी जबल अबू कबीस पर चढ़कर दर्दनाक अशार पढ़े और मक्का वालों की गैरत को ललकारा। ये दर्दनाक वाक़या सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा
زبیر بن عبدل مطلب کا دل بھر آیا۔ انہوں نے مکہ کے تمام اہم اور شریف قبائل کو اکٹھا کیا۔ یہ تمام لوگ مکہ کے ایک معزز اور سخی شخص عبداللہ بن جدعان کے گھر جمع ہوئے۔ سب نے مل کر ایک تاریخی معاہدہ کیا اور قسم کھائی کہ مکہ میں کسی بھی مقامی یا باہر سے آنے والے شخص پر ظلم نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اگر کسی پر ظلم ہوگا تو سب مل کر ظالم کے خلاف اور مظلوم کے حق میں کھڑے ہوں گے۔ جب تک سمندر میں پانی باقی ہے اور پہاڑ اپنی جگہ قائم ہے، یہ معاہدہ برقرار رہے گا۔ اس معاہدے کو حلف الفضول کا نام دیا گیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اس وقت ایک نوجوان تھے، اس تاریخی اور بابرکت معاہدے میں خود موجود تھے اور اس میں فعال طور پر شریک ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس معاہدے سے اس قدر محبت تھی کہ اعلان نبوت کے سالوں بعد مدینہ منورہ میں بیٹھ کر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس معاہدے کی تعریف فرمائی۔ مسند احمد کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں عبداللہ بن جدعان کے مکان پر ایک ایسے معاہدے میں شریک تھا کہ مجھے اس کے بدلے سرخ اونٹ یعنی دور جاہلیت کے سب سے قیمتی دولت بھی پسند نہیں، اور اگر اسلام میں بھی مجھے ایسے کسی معاہدے کی طرف بلایا جائے تو میں لبیک کہوں گا، یعنی ضرور شامل ہوں گا۔ ناظرین کرام، سیرت طیبہ کے یہ دونوں واقعات ہمیں زندگی کے عظیم اسباق دیتے ہیں۔ پہلا سبق، جنگ اور فساد کبھی مسئلے کا حل نہیں ہوتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ فجار میں شرکت کے باوجود کبھی کسی کا خون نہیں بہایا، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سلامتی پسند طبیعت کی دلیل ہے۔ دوسرا سبق، حلف الفضول ہمیں سکھاتا ہے کہ انصاف اور مظلوم کی مدد کا کوئی مذہب یا قبیلہ نہیں ہوتا۔ اگر خیر اور انصاف کا کوئی کام ہو رہا ہو تو بلا تفریق مذہب و ملت اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبوت سے پہلے بھی الامین اور الصادق تھے اور انسانیت کے سچے ہمدرد تھے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید ایسی تاریخی اور اسلامی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیر، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔